अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं उमर फारूक और आप देख रहे हैं द फैक्ट्स चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सऊदी अरब पर हुए हमलों और इनके सख्त नताइज के बारे में बात करेंगे। वीडियो के दूसरे हिस्से में हम सी पैक के हवाले से पैदा होने वाले खतरात के बारे में आपको बताना चाहेंगे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि सऊदी अरब की तनसीबात को मुसलसल निशाना बनाया जा रहा है। इतलात के मुताबिक बागियों ने एक बार फिर सऊदी अरब के मिलिट्री बेस पर हमला किया है और इस दफ़ा जदीद ड्रोन का इस्तेमाल किया गया। सऊदी अरब ने भी इस हमले की तस्दीक कर दी है। अभी तक ये वाज़े नहीं हो सका कि इस हमले में कितना नुकसान हुआ है और क्या कोई जानी नुकसान भी हुआ है। बागियों के सैटेलाइट चैनल अल मासरा का कहना है कि सऊदी अरब के इलाके नजरान में एक एयरपोर्ट और हथियारों के डिपो को निशाना बनाया गया और इस हमले में कसफ 2 ड्रोन इस्तेमाल किया गया। नजरान रियाज के जनूब मगरब में 840 किलोमीटर दूर सऊदी अरब और यमन के बॉर्डर पर वाक़ है। सऊदी अरब की न्यूज़ एजेंसी के तर्जुमान का कहना है कि बागियों ने इस हमले में शहरियों को निशाना बनाने की कोशिश की है। उन्होंने सख्त वार्निंग जारी की है कि बागियों को ईरान की हमायत हासिल है और ऐसे हमलों पर सऊदी अरब की तरफ से पूरी ताकत से खतरनाक जवाब सामने आ सकता है। न्यूयॉर्क टाइम्स ने एक रिपोर्ट जारी की है कि नजरान में अमरीकी दिफाई माहिरीन मौजूद हैं जो बॉर्डर पर सऊदी अरब की फौज और अमरीकी फौज के ग्रीन बैरेट की रहनुमाई करते हैं। हो सकता है कि बागियों ने नजरान में मौजूद अमरीकी ग्रीन बैरेट के दस्तों को निशाना बनाया हो। माहिरीन का कहना है कि बागियों को इतने जदीद ड्रोन्स की टेक्नोलॉजी कैसे मिली है। दूसरा ये कि सऊदी अरब के पास अमेरिका के दिए हुए जदीद एयर डिफेंस सिस्टम मौजूद हैं, लेकिन सऊदी अरब पर कई दफ़ा ड्रोन हमले हो चुके हैं और सऊदी अरब ऐसे ड्रोन को मार गिराने में अभी क्यों नाकाम है। या तो बागियों के ड्रोन इतने जदीद हैं जिन्हें सऊदी अरब के एयर डिफेंस सिस्टम डिटेक्ट ही नहीं कर पाते। दिफाई माहिरीन के मुताबिक इन हमलों के बाद ईरान के साथ अमेरिका और सऊदी अरब की कशीदगी में खतरनाक हद तक इजाफा हो चुका है, क्योंकि अमेरिका और सऊदी अरब का इल्ज़ाम है कि इन हमलों के पीछे ईरान का हाथ है। माहिरीन के मुताबिक अगले 36 घंटे बहुत अहम हैं। हमारा ख्याल है कि हालात जंग की तरफ जा रही हैं। ऐसे हालात में सऊदी अरब पाकिस्तान से मदद की अपील कर सकता है, जबकि पाकिस्तान की पॉलिसी है कि अगर हरमैन शरीफ को कोई खतरा हुआ तो वो जौहरी हथियार भी इस्तेमाल करने से नहीं रुकेगा। ये पॉलिसी पाकिस्तान ने बहुत साल पहले मुरतब कर रखी है। हैरानगी की बात है कि जब से अमरीकी बहरी बेड़े खलीज में पहुंचे हैं उस दिन से सऊदी अरब पर हमलों में इजाफा हो चुका है, जिसका अमेरिका कई दिन पहले जिक्र कर चुका है कि खित्ते में अमरीकी तनसीबात और उसके इत्तेहादियों को ईरान की तरफ से खतरा है। माहिरीन का कहना है कि ये अमेरिका की कोई चाल हो सकती है जिससे ईरान और सऊदी अरब की जंग शुरू होने का खदशा पैदा हो चुका है और पाकिस्तान को भी मजबूरन सऊदी अरब के दिफा के लिए इस जंग में कूदना पड़ सकता है। अब आपको सी पैक के हवाले से मुमकिन खतरात के बारे में बताना चाहेंगे। अमरीकी सेंट्रल कमांड की रिपोर्ट के मुताबिक सी पैक 2 मुल्कों के दरमियान इक्तसादी पैकेज ही नहीं बल्कि अमरीकी मफादात और सियासत की मौत की जानिब पहला कदम है, जिसे अपनी मंजिल तक पहुंचने से पहले ही अमरीका को हर तरीके से ख़त्म करना होगा। अमेरिका के सबसे बड़े इत्तेहादी भारत के नेवल चीफ ने नरेंद्र मोदी पर वाजे कर दिया है कि ग्वादर बंदरगाह के बाद पाकिस्तान भारत के निशाने से निकल जाएगा। सेनेट काम और भारत की इस रिपोर्ट के बाद बलोचिस्तान में खराब हालात सी पैक पर अमरीकी और भारतीय तहफ़्फ़ुज़ात को वाजे कर रहे हैं। अमरीकी जनरल जोसेफ वाटल के मुताबिक अगर ये समझ लिया जाए कि सी पैक की आड़ में चीन सिर्फ एशिया से अफ्रीका तक खुश्की और समंदर में अपनी मुस्तकिल मौजूदगी कायम करने का ख्वाहिशमंद है और सिर्फ जिबूती, जहां चीन ने अपने फौजी अड्डे कायम कर रखे हैं, वहीं तक ही महदूद रहेगा, तो ऐसे बेवकूफ़ लोगों को चाहिए कि वो चीन के सी पैक से वाबस्ता पुलों, सड़कों, बंदरगाहों
اور ان ممالک میں معدنیات کی تلاش جیسے اربوں ڈالرز کے پروجیکٹس کو بھی سامنے رکھ کر دیکھیں۔ امریکی اسٹیٹ حکام کا اس خطے میں یونیفارم کے بغیر کونسلیٹ سمیت تمام امریکیوں کو فوری طور پر عراق چھوڑنے کا حکم بتا رہا ہے کہ امریکہ خطے کے ارد گرد کچھ کرنے والا ہے۔ اس ریجن سے امریکیوں کے انخلاء کے حکم سے پہلے طیارہ بردار بحری جہاز ابراہم لنکن کی صورت میں خلیج کی جانب پیش قدمی اور ساتھ ہی قطر میں اپنے ہر قسم کی فوجی قوتوں کا ملاپ سمجھنے کی کوشش کی جائے تو بہت کچھ کہہ رہا ہے۔ سی پیک کے خلاف امریکہ کا سب سے بڑا اتحادی بھارت پاکستان کے مغرب میں واقع ملک میں نئے سرے سے بھرپور انٹیلیجنس قوت سے لیس ہو کر بلوچستان کو اپنے نشانے پر لیے ہوئے ہے۔ یہاں کی فوج اور حکومت اس کی ہر طرح سے معاونت کر رہی ہے اور یہ معاونت امریکی منظوری کے بغیر ہو ہی نہیں سکتی۔ بلوچستان میں بھارت کو سرگرم کرتے ہوئے دوسری جانب امریکہ ایران کا نام لے کر سعودی عرب، امارات، قطر، کویت اور عمان میں خوف کی فضا قائم کیے ہوئے ہے۔ ایسے میں بھارتی انتخابات کے آخری مرحلے میں ایرانی وزیر خارجہ جواد ظریف کا نئی دلی میں سشما سوراج سے ملاقات عجیب سا لگ رہا ہے، کیونکہ مودی کے حق میں راہ کی بھرپور مداخلت کے باوجود 5 دنوں بعد بھارتی انتخابات کے نتائج سامنے آنے پر نئی حکومت اور نئے حکمران آنے والے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ پاکستان اور چین کی دوستی ہمالیہ سے بھی بلند ہے، اور یہ بھی حقیقت ہے کہ چین اور پاکستان اپنے اپنے طور پر اس دوستی کی گہرائی کا وقتاً فوقتاً ثبوت دیتے ہوئے ایک دوسرے کے اعتماد پر پورا اترتے رہے ہیں۔ دونوں ملکوں کی اس دوستی کا چین اور بھارت کی سن 1962 کی جنگ سے پہلے کہیں دور دور تک بھی وجود نظر نہ آتا تھا۔ اس جنگ سے پہلے چین اور بھارت کی باہمی دوستی کا پیمانہ ہندی چینی بھائی بھائی کے نعروں کی گونج میں سنائی دیا کرتا تھا۔ پھر پنڈت جواہر لال نہرو نے اپنے ارد گرد کے تمام ممالک کو اپنے ماتحت ایک کالونی کے طور پر دباؤ میں رکھنے کا سوچتے ہوئے پہلا نشانہ چین کو بنانے کا فیصلہ کیا۔ مقصد یہ تھا کہ خطے کے سب سے بڑے ملک کی ایسی مرمت کرا دی جائے کہ باقی سب اپنی اپنی جگہ سہم کر رہ جائیں اور دنیا بھر کو احساس ہو جائے کہ کوئی بھی معاملہ طے کرنے سے پہلے بھارت سے رابطہ کیا جائے۔ ساتھ ہی پنڈت جواہر نہرو چین پر چڑھائی کرتے ہوئے افریقہ اور عرب ممالک پر اپنی فوجی قوت اور مہارت کی دھاک بھی بٹھانا چاہتے تھے۔ اس قسم کے خواب دیکھتے ہوئے چین کو انتہائی توہین آمیز طریقے سے سبق سکھانے کا فیصلہ کرتے ہوئے چین کی ایک سرحدی پوسٹ پر قبضہ جماتے ہوئے اسے میدان جنگ میں آنے پر مجبور کیا۔ لیکن اگلے ہی لمحے چینیوں نے بھارت کی وہ درگت بنائی کہ نہرو کے پسینے چھوٹ گئے، جس سے ایشیا ہی نہیں بلکہ دنیا میں اپنے آپ کو ایک بڑی فوجی قوت سمجھنے والے بھارت کی بری طرح جگ ہنسائی ہوئی۔ لیکن اس جنگ کے تناظر میں کبے کو ماری گئی یہ ٹانگ اس طرح راس آئی کہ چین سے بری طرح شکست کھا کر بےعزتی تو ہوئی سو ہوئی، لیکن اس سے بھارت کو یہ فائدہ ہوا کہ امریکہ اور برطانیہ سمیت پورا یورپی بلاک کمیونسٹ خطرے کے مقابلے میں بھارت کا اس کے باوجود سرپرست بن گیا کہ روس بھارت کے اندر تک گھسا ہوا تھا۔ امریکہ نے چین کے خلاف لڑنے کے لیے بھاری اسلحہ اور مالی امداد کی فراہمی تیز کر دی، جس سے بھارت نے شہ پا کر اپنے پڑوسی ممالک کو گھورتے ہوئے ایک بار پھر سے ڈرانا شروع کر دیا۔ شروع میں چین اور پاکستان کے درمیان بھی سرحدی تنازعات نے سر اٹھایا تھا، لیکن اس وقت کے صدر جنرل ایوب خان اور چوان لائی نے کمال مہارت اور وسیع نظری کا ثبوت دیتے ہوئے انہیں احسن طریقے سے نپٹا دیا۔ پاکستان نے اپنے کچھ علاقے چین کے حوالے کر دیے، جس سے دونوں ممالک میں بہترین تعلقات کی راہ ہموار ہو گئی۔ کاش کہ یہی رویہ بھارت نے مقبوضہ وادی پر اختیار کیا ہوتا تو آج برصغیر کے ان دونوں ملکوں کے کروڑوں عوام کی مشکلات کا وجود ہی نہ ہوتا۔ عوامی جمہوریہ چین سی پیک کی تکمیل اور اسے کامیابی اور مکمل سیکورٹی سے بروئے کار لانے کے لیے 46 ارب ڈالر سے زائد کی سرمایہ کاری کا اعلان کر چکا ہے، جو یقیناً چین اور پاکستان کی معیشت پر دور رس اثرات مرتب کرنے جا رہے ہیں۔ لیکن سی پیک کے اس منصوبے نے امریکہ، بھارت
اور امریکہ کے ماتحت اتحادیوں کو جنون میں مبتلا کر رکھا ہے۔